大家好，今天呢，我们要学习 HSK 2级第9课，题太多我没做完。हेलो एवरीवन, आज हमने HSK लेवल 2 लेसन नंबर 9 पढ़ना है और हेडिंग है हमारी थी था तो वो मेजोवान के सवाल बहुत ज़्यादा थे। आई डिडंट फिनिश्ड ऑल ऑफ देम कि मैं सबको कंप्लीट नहीं कर सका। सो बिफोर वी स्टार्ट अवर लेसन 9 हम थोड़ा सा रिव्यू करेंगे लेसन नंबर 8 में हमने क्या पढ़ा था। मुझे यहाँ पेयर वर्क में नजर आ रहा है रीडुप्लीकेशन ऑफ वर्ब्स। खान खान, खान नी खान, तू ही तो क्या मतलब होता है अगर व्हाट इज द मीनिंग ऑफ खान खान? एनीवन? Isha Khan. अच्छा, खान ईशा, नॉट ईशा खान। Khan, Isha. खान ईशा और खान खान या खानी खान तीनों का एक मतलब है। वेरी गुड। सो वर्ब्स जब रीडुप्लीकेट होते हैं इसका मतलब होता है डूइंग एन एक्शन फॉर अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम। फिर हमने ये रेडिकल्स पढ़े थे जी। वी हैव दिस रेडिकल, इट इज रिलेटेड टू, इट हैज वेराइटी ऑफ मीनिंग्स। इस तरह तोय, तोय पुछी का तोय है, ये तोय पुतोय का तोय है, इट मीन्स करेक्ट, उसमें ये आ रहा है। दूसरा ये रेडिकल था जी, यूजुअली रिलेटेड टू कॉटन और सिल्क प्रोडक्ट्स और टेक्सटाइल्स। तो आज आपकी एक असाइनमेंट ये है कि आपने लेसन 1 से लेकर लेसन 9 तक आपके पास हर लेसन के एंड में ना ये रेडिकल टेबल बना हुआ है और आपने लेसन 1 से 9 तक के रेडिकल्स लिखने हैं और ऐसे ही बिल्कुल रेडिकल लिखें, उसकी सिंपल सी एक्सप्लेनेशन लिखें कि किससे रिलेटेड है। जिस तरह ये वाला रेडिकल रिलेटेड टू कॉटन है और आगे फिर उसकी एग्जांपल लिखते हैं, जिस तरह कॉटन से क्या बनती है, माओ के हैट में इस्तेमाल होता है या पांग के करेक्टर में भी इस्तेमाल हो। तो ये आपकी असाइनमेंट है इस लेसन की। फर्दर अगर हम रिव्यू की तरफ जाते हैं, लेट्स सी, तो हमने क्या पढ़ा था जी। यस, हियर वी गो। जाय, इट इंडिकेट्स द रिपीटेशन, राइट? तो कैन यू मेक अ सेंटेंस विद जाय? 我们明天再来。我们明天再来。Okay, fine. 明天我再去看看他。明天我再去看看他。Very good. 还有呢？我明天再说。我明天再说。OK，可以，非常好。Nasim，你的句子呢？Your sentence。Nirangwa Xiangxiang Chaga Shijing. Zai Gaosini. 非常好，好的。那么我们来 Nidang Dang Fu Uyuan Huai Lai. Zaofan Han Kwai. 好的，好的，非常好。我看一下你们，你们在群里发了一些作业में देखा कुछ होमवर्क्स आपने भेजे हैं। मैं होमवर्क वाले पढ़ रहा हूँ अभी, वो फौरी तौर पे वही ज़हन में आ रहे हैं। जी जी, पढ़े मैंने होमवर्क में किए। मिंगथियन नीदहान यू खाउश चिंतियन खान खान हांज द बंशु. 看看 Hans, right, to see characters, right, that's good. कैरेक्टर्स की बुक तुम थोड़ी देख लो आज, आज देख लो, कल तुम्हारा एग्जाम है. That's what I'm trying to say. 汉字的本书 OK 可以 that's fine 可以 ये Very 3 nice. sentences हैं. So 我们开始第9课吧，我们 lesson number 9 को start 第9课呢，首先我们来做这个日程。सबसे पहले हम ये वार्म अप करते हैं जी मिलके। पहला वर्ड जो है that is 上班。What do you think 上班 means? Working To do a job. अच्छा, शांगपान का मतलब होता है काम पे जाना या काम करना, दोनों ही इसका मतलब होता है, लेकिन ज्यादातर हम काम पे जाने से इसका मतलब लेते हैं। शांग, आमतौर पे शांग ये जो वर्ड है इसका मतलब होता है ना अबव, ऊपर, बट अबव इसका मतलब तब होता है जब ये किसी ऑब्जेक्ट के बाद आ रहा हो। जिस तरह हम कहें जी
应该没问题，应该没问题。好的，这个 warm up 你们已经做了，मैं इसको जल्दी से explain कर देता हूँ। तो शांगबान मैं explain कर रहा था कि शांग वर्ड को ना, शांग का मतलब होता है above। तो शांग का मतलब above तब होता है जब वो किसी ऑब्जेक्ट के बाद आता है। जिस तरह अगर ये कहना हो ऑन द टेबल, टेबल के ऊपर, तो कैसे कहेंगे? रोज़ शांग। वेरी गुड, 桌子上। तो शांग अब आप देखें टेबल के बाद आ रहा है, तब इसका मतलब अबव होगा। इस लफ्ज में ये पान से पहले आ रहा है, तो इसका मतलब अबव नहीं है शांग वर्ड का। तो जब भी शांग वर्ड से पहले आ जाए तो इसके मल्टीपल मीनिंग्स हो सकते हैं, जिसमें से एक मतलब है स्टार्ट करना किसी चीज को। तो शांग पान का मतलब होता है काम को शुरू करना या काम पर जाना। सो काम पर जाने को, कौन जा रही है काम पे? यू कैन सी द सी पिक्चर में जा रही है ना, शांगपान। तो आप मुझे बताएं, अगर काम से छुट्टी हो जाए तो फिर उसको क्या कहेंगे? उसके लिए क्या वर्ड होगा? 공조 ये देखें, यही तो फर्क है। कोंगजो का मतलब हो गया वर्क। कोंगजो तो एक नाउन है। मैं आपसे पूछता हूँ, नी सो शमा कोंगजो, आप क्या काम कर, ठीक है। सो ये जो वर्ड है पान, पान का मतलब भी कोंगजो ही होता है, लेकिन पान इस्तेमाल होता है एक किस्म का, आमतौर पर शिफ्ट के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे होता है ना मॉर्निंग शिफ्ट, आफ्टरनून शिफ्ट, नाइट शिफ्ट। तो आमतौर पर जब हमने कहना होता है आई एम गोइंग टू वर्क, तो हम सिंपली कहते हैं चाइनीज में 我去上班, 我去上班। बहुत कम इस्तेमाल होता है 我去工作। 工作 सिर्फ तब इस्तेमाल होता है, वो पूछते हैं जी नी जो शमा工作, तुम क्या काम करते हो? जी मैं टीचर हूँ, मैं डॉक्टर हूँ। आम रूटीन में हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं 上班, 我去上班। और जिस तरह दोपहर में अगर लाइक ब्रेक हुई है, ठीक है, 2 बजे तक ब्रेक थी, और 1:55 हो गए हैं और तकरीबन अब काम शुरू होने वाला है ना, तो चाइनीज क्या कहेंगे? शांगपान ला, कि भाई काम शुरू होने वाला। तो शांगपान का मतलब होता है टू स्टार्ट वर्क। ओके, समझ आइए इसकी बात। अब मैं यही कह रहा हूं कि अगर छुट्टी होगी, जिस तरह अब 6 बजने वाले हैं और वो तियान वो 5:59 हो गए हैं, तो अब वो क्या कहेंगे आपके कलीग्स, चाइनीज कलीग्स? छुट्टी होगी, छुट्टी को क्या कहेंगे? टू गेट छुट्टी को क्या ऑफ फ्रॉम कहेंगे सर? वर्क। सॉरी, मुझे आवाज नहीं आई आपकी। छुट्टी को क्या कहेंगे? यही तो आपने सोचना है ना। अगर छुट्टी, अगर काम शुरू को कहा जा रहा है शांगपान, तो वर्क ओवर को क्या कहेंगे? शाबान। यस, शांग का ऑपोजिट वर्ड शा है ना, तो शाबान। तो प्रैक्टिस में कैसे होगा? शा पान, पान अपनी जगह पे रहेगा वर्क वाला या शिफ्ट वाला, और शापान, शापान शापान। तो चाइनीज को आने की भी टाइम पे आदत होती है और जाने की भी, शापान ला, और छुट्टी के वक्त छोड़ डालते शापान ला। चलो भी छुट्टी हो गई है। नेक्स्ट हमारे पास वर्ड है जी छांग। ओके, ग कहते हैं गाने को, सो चाइनीज सॉन्ग को क्या कहेंगे? चुंगवा Chang चुंगवन ग कहते हैं, आमतौर पे जुबान का गाना होता है ना, चुंगवन ग कहते हैं आमतौर पे। चुंगो ग मुल्क का गाना नहीं होता, चुंगवन ग जुबान का होता है सॉन्ग, चुंगवन ग। आई कैन सिंग अ सॉन्ग कैसे कहेंगे? वनंग चांग। दैट्स अ गुड ट्राई, बट वो हुई छांग। नंग बताता है आपकी विलिंगनेस टू डू समथिंग हो ना, लेकिन गाना गाना एक स्किल है, तो वो हुई छांग। आई कैन सिंग अ सॉन्ग, हुई आएगा। तो इसवा बड़ा अच्छा एक्सप्लेन कर दिया जी पहले उन्होंने। तो का मतलब राइट, तो इसवा राइट और रॉन्ग, ये एफ आ गया, ठीक है। वन थी क्वेश्चन को कहते हैं या प्रॉब्लम को भी कहते हैं। जिस तरह मैं अक्सर सेशन के एंड में आपसे पूछता हूँ, यो वन थी मा, डू यू हैव एनी क्वेश्चंस? यो वन थी मा,
تو اگر آپ نے کہنا ہو نو پرابلم کیسے کہیں گے؟ مئی ون تھی. 不问题， ہاں مے ون تھی، پو کبھی نہیں لگائیں گے ہم ون تھی کے ساتھ. مے ون تھی، نو پرابلم. ون تھی وہ ای میں جو ہے نا سوچ رہا ہے، ون تھی کہتے ہیں کوشچن کو یا پرابلم. نمبر 5 از ٹی. فرسٹ کو کہتے ہیں جی ٹی کا مطلب کیا ہے؟ سیکوینس کے لیے یوز ہوتا ہے نا. ٹی آر پہلا کام کہتے ہیں نا جی یہ میری پہلی جاب ہے. فرسٹ جاب کو کیا کہیں گے؟ 第一番 نہیں، اب جاب کے لیے کنزو ہی رہے گا ورڈ. میں نے بتایا نا جب بھی پوچھا جائے آپ کیا کام کرتے ہیں یا میرا کام یہ ہے، تو اس کے لیے آپ کیا ورڈ ہے؟ کنزو ہی. ٹی کا کنزو. پر یہ دی اس کے لیے بھی یوز ہو سکتا ہے کہ جی پہلے تم یہ کام کرو بعد میں یہ کر لینا، جس طرح اس میں بھی یہی دی یوز ہوگا. آئی ڈونٹ نو کس طرح، بٹ نہیں اس میں یہ نہیں ہوگا. وہ تو وہ دیٹ سم تھنگ ایلس. ٹھیک ہے. پہلے یہ اور یہ لسٹنگ کرنے کے لیے ہے کہ ڈی پہلے یہ 1 2 3 4 اس کے گریڈنگ کرنے کے کے لیے لیے. فرسٹ سیکنڈ تھرڈ. ٹھیک ہے. جس طرح کہتے ہیں نا فرسٹ پرائز، سیکنڈ پرائز، ہاں، تھرڈ پرائز، یا فرسٹ پوزیشن ہولڈر، سیکنڈ. انڈیکس کرنے کے لیے بیسیکلی. نیکسٹ ہے جی تھیاؤ. سمپل ڈانس کو کہتے ہیں. تھیاؤ کا مطلب ویسے ہی جمپ کرنا ہوتا ہے. تھیاؤ ڈانس کو کہتے ہیں تھیاؤ. 好的下面呢یہاں پر آپ لوگ آبجیکٹس کو ایڈ کر رہے تھے، جس طرح کھان کے بعد آبجیکٹس کھان شو، شیے ہان زی، 吃米饭，喝茶，打电话，做中国菜. تو اس کو میں نے ذرا جلدی میں آپ کو کروا دیا. اب ہم اپنا صحیح لیسن سٹارٹ کرتے ہیں. 第9课这个呢是我们今天的词汇，یہ آج کی ہماری وکیبلری ہے. میرے ساتھ ریپیٹ کریں گے. 错，错，从，从跳舞，跳舞比，比希望，希望问题，问题欢迎。欢迎اب ہر اسٹوڈنٹ 3 ورڈ پڑھے گا، 3 صرف. جی کائنات. 错从 دیکھیں跳舞ٹونس کا خیال رکھنا ہے. پہلے آپ نے صحیح پڑھا سو، دیٹس فائن، چوتھی ٹون تھی. اب سونگ پہ سیکنڈ ٹون ہے، یہ اوپر جائے گی. سونگ. 从 تو ہر چائنیز ورڈ کو ایک ہی ٹون میں نہیں پڑھنا. سو، سونگ، تھیاؤ، نو. ہر ورڈ پہ ٹون چینج ہوگی، تو ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنا ہے. جی نسیم آگے بڑھیں گے. اب ای نہیں ہے، ای نہیں ہے، ٹی. شی وانگ ون تھی گڈ. خوان ینگ خوان ینگ. سبا. 跳舞 اوکے اریج. 第希望 ڈاٹ وانگ،问题 شی وانگ. 希望问题欢迎 اوکے جی پہلا ورڈ ہے جی ہمارے پاس سو. سو کا مطلب ہوتا ہے جی رونگ. تو ناٹ رونگ کو کیا کہیں گے؟ سوا. 不说 یس پوسو. اکثر کہتے ہیں یار تم نے صحیح کہا. نی شو د پوسو. پوسو. کوئی بندہ بات کر رہا انہیں یار这个菜很好吃特别好吃، یہ تو کھانا بہت ہی زیادہ مزیدار تھا. میں کہتا ہوں پوچھو صحیح کہا تم نے، ٹھیک کہا. یا میچو بھی ہوتا ہے. سو چھو مینز رانگ اور پوچھو مینز ناٹ رانگ. اچھا چھو کا مطلب بیڈ بھی ہوتا ہے. چھو بیڈ اور نوٹ بیڈ. پوچھو یہ پہلے ہم نے پڑھا تھا نا ورڈ.
这件衣服不错कि it's not bad, तो ये कॉम्प्लीमेंट के तौर पे भी यूज होता है पूछो। सो के करेक्टर में आप चले जाएं तो आपको यहाँ पे रेडिकल ऑफ मेटल मिल जाएगा, या करेंसी का रेडिकल जो चेन के करेक्टर में भी होता है ना, मनी। एक फ्रेज है जी, देयर इज नो राइट और रॉन्ग इन लव, कैसे कहेंगे चाइनीज में? आई मे यो तो आई लव आई मे यो तो नेक्स्ट वर्ड है जी हमारे पास थोंग। थोंग का मतलब होता है जी फ्रॉम। करेक्टर बहुत आसान है, 2 दफा रन का करेक्टर तकरीबन ऐसा लगता है। थोंग का मतलब है जी फ्रॉम। फ्रॉम नेक्स्ट मंडे कैसे कहेंगे चाइनीज में? 从星期从星期一 from Monday，从星期一from 10 years के 10 साल, from 10 कहते हैं ना कि इसने 10 साल की उम्र से डांस सीखना शुरू किया था। 从10岁，从10岁，तो 从जो है वो चाइनीज में फ्रॉम के लिए आता है, डेफिनेटली डिस्टेंस के लिए भी आएगा। 从拉合尔 फ्रॉम लाहौर टू कराची, कराची। तो हम लेटर इस पैटर्न को और डिटेल से देखेंगे। नेक्स्ट वर्ड इज थ्याओ। थ्याओ इज जस्ट डांस। थ्याओ के अंदर ये रेडिकल ऑफ फीट है, ठीक है। और थ्याओ का वैसे मतलब होता है जंप करना, वो डांस को कहते हैं। तो थ्याओ वो इकट्ठे भी इसका मतलब भी डांस ही है, थ्याओ। अगर मैंने ये कहना हो कि उसने 10 साल की उम्र से में डांस सीखना शुरू किया, I would say 他从10岁开始学习跳舞。आप बुक कीजिएगा। नेक्स्ट वर्ड है जी ती। ती मैंने बता दिया था इसके अंदर बैम्बू रेडिकल है, और नीचे वाला पार्ट जो है ना वो तीती का ती है। तीती होता है ना छोटा भाई, तो ऊपर वाला जो रेडिकल है वो बैम्बू रेडिकल है। तो ती, टीआर, तीसान, इस तरह ये सीक्वेंस में चलते जाते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज शीवांग। उम्मीद को कहते हैं जी, होप को कहते हैं शीवांग। उम्मीद करता हूँ कि हम फिर मिलेंगे, कैसे कहेंगे? आई होप विल मीट अगेन। शीवांग वोमन再见। 再见याद है ना आपको? क्या मतलब होता था再见का? goodbye गुड बाय। जाय का मतलब है अगेन, जाय चेन का, जाय का मतलब है अगेन, और चेन का मतलब है मिलना, टू मीट। तो जाय चेन शीवांग वोमन 再见, इसका मतलब है वही उम्मीद करता हूँ कि हम दोबारा मिलेंगे। हाँ, शीवांग। वन थी, वन का मतलब क्या होता है? door नहीं, वो तो मन होता है ना, वो ऐसे है मन, दरवाजा। इस दरवाजे के अंदर माउथ का रेडिकल लगा दे तो ये वन बन जाता है। इसका मतलब होता है आस्क, पूछना। ask सो वन थी का मतलब है सवाल पूछना। अच्छा, टू आस्क का क्वेश्चन फिर कैसे कहेंगे? टू आस्क का क्वेश्चन vaigavanti वन वन थी, वन वन vanvanti क्योंकि खाली वन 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 का मतलब आस्क है ना। ओके, yes sir. वन वन थी। okay अगर आपने ये कहना हो सर आई वांट टू आस्क अ क्वेश्चन, मेरा एक सवाल है, vaigavanti 对，老师，我有一个问题，我想问一个问题。I want to ask a question。问题，换名。 ये चिंगवन चिंगवन में जो वन है वो भी यही है, to चिंगवन ask में भी यही something। वाला है, चिंगवन में भी सेम वन है, चिंगवन वाला। तो प्लीज में तो चिंग कहते हैं ना, सिर्फ चिंग। जी, छिंग कहते हैं प्लीज में। तो चिंग वन से फिर क्या बनता है? वो प्लीज आस्क क्या छिंगवन जो क्या? है, छिंगवन एक फ्रेज है, इसका इकट्ठा होके मतलब निकलता है, रहता नहीं है। इसका मतलब होता है एक्सक्यूज मी।
छिंगवन मीन्स ठीक एक्सक्यूज है बाकी छिंग और वन अलग अलग भी इस्तेमाल होते हैं सही है ख्वान यिंग का मतलब है जी वेलकम वेलकम टू पाकिस्तान वेलकम यू केम टू 欢迎巴基斯坦 ख्वान यिंग पाकिस्तान ये भी कह सकते हैं ख्वान यिंग नी लाए ताओ पाकिस्तान तो हम अपने इंटरनेशनल फ्रेंड्स को जब भी कभी बात होती है हमें दावत देते हैं जी आप हमारे मुल्क में आए तो हम कहते हैं ख्वान यिंग लाए लाए मीन्स टू कम लाए हम्म, 巴基斯坦，欢迎来巴基斯坦。ये हैं जी आज के हमारे न्यू वर्ड्स 我们来看一下你们学的怎么样जी还有1分钟 शिवांग का क्या So- मतलब है जी बताएंगे शिवांग मीन्स to hope. hope, wish, to wish विश और होप यहाँ आ गया जी नेक्स्ट क्या है 问题 means one thing, one thing question, question question 欢迎 welcome, welcome 错 wrong wrong 从 from wrong, 跳舞 dance, dance 比 first अब हम मैच करेंगे कैरेक्टर्स को जी इसका कैरेक्टर है ये saw, saw गुड ये तो आसान है सेकंड the, ठीक है नेक्स्ट seva, शीमा yuan ओके नेक्स्ट ये आसान है 欢迎 one, दिस इज वन One थी thing. प्रॉब्लम ये नेक्स्ट वाला है ख्वानिंग जी honey, नेक्स्ट क्या है डबल Song, song सॉन्ग लास्ट है जी हमारे पास 跳舞 跳舞跳舞 ओके जी सो आज मेरा फेवरेट टॉपिक यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और जहाँ पे हम तकरीबन एचएस के लेवल 3 की बेसिक्स जिसे कहते हैं ना फाउंडेशन आज से स्टार्ट हो जाएगी लेवल 3 की तो आज का जो हमारा टॉपिक है जो मुझे बहुत पसंद है दैट इज कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट हमने पढ़ना है कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट क्या होता है जैसे कि लफ्ज के अंदर खुद ही बताया जा रहा है कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट रिजल्ट किसी भी काम का होता है ना कोई भी काम किया जाए तो हम कहते हैं जी ये काम कैसा हुआ रिजल्ट तो कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट ऐसे लफ्ज होते हैं जो कि बताते हैं कि कोई काम कैसा हुआ ओके सो लेट मी ओपन बुक फॉर मोर डिटेल ओके जी नेक्स्ट कब आएंगे आप मेरे ख्याल में ठीक है ओके कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट क्या होता है यहाँ पे इसकी एक्सप्लेनेशन लिखी हुई है जी सम वर्ब्स और एडजेक्टिव्स कैन बी यूज्ड आफ्टर अ वर्ब टू ऐड रिमार्क्स अबाउट द रिजल्ट ऑफ एन एक्शन हाँ जी कोई भी काम है कोई भी एक्शन है उसके बारे में रिमार्क्स ऐड करना कि यार कोई काम कैसा हुआ तो वो उन अल्फाजों को हम क्या कहते हैं जी कि ये कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट्स हैं लेट्स सपोज हमारे पास यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स हैं पहला सेंटेंस पढ़ें आप नसीम वकांचियन नीदर नुअ पंग्योला न्यू पंगियो का मतलब क्या है जी गर्लफ्रेंड वो खान चियन अब खान का मतलब क्या है to see, देखना व्हाट डू यू थिंक चियन मींस चियन का जान मतलब देख लिया, हाँ चियन का मतलब भी देखना ही होता है ना हम कहते हैं जाए चियन टू सी यू अगेन या टू मीट यू अगेन है ना तो चियन के बेसिकली मतलब मीट भी होता है और टू सी भी होता है लेकिन चियन जो है यहाँ पर वो क्या यूज हो रहा है खान के बाद इस्तेमाल होता है खान चियन का मतलब होता है नजर आना सो चियन जो है ना वो बेसिकली बता रहा है कि खान मैंने देखा खान चियन मैंने देखा कि मुझे नजर आया था कौन नजर आया नीदर यू फंगल आई हैव सीन योर गर्लफ्रेंड अगर ये कह रहा हूं आई हैव सीन योर बाइसिकल
یا میں نے باہر کھڑی ہوئی تمہاری گاڑی باہر کھڑی ہوئی دیکھی تھی. آئی ہیو سین یور کار. ہوتا ہے نا کہ میں اگر اندر بیٹھا ہوں آفس کے 7 بج گئے ہیں اور کوئی آ جاتا ہے میرے آفس میں آ جاتا ہے کوئی اسٹوڈنٹ اور وہ کہتا ہے سر میں نے دیکھا باہر آپ کی سائیکل کھڑی ہوئی تھی, ٹھیک ہے, باہر آپ کی گاڑی کھڑی ہوئی تھی, تو کیسے کہے گا وہ؟ 我看见你的自行机自行了。车了，yes，自行车了。تو جو بیسیکلی یہ ورڈ ہے چین، یہ جو ورڈ ہے یہ ریمارکس ایڈ کر رہا ہے اباؤٹ کھان. اسی طرح نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس. کون پڑھے گا نیکسٹ سینٹینس؟ صبا آپ پڑھیں. 我每天都他说的还 نہیں، آپ نے دوبارہ میرے ساتھ ریپیٹ کرنا ہے یہ ورڈ، یہ سینٹینس، کیونکہ صحیح نہیں پڑھا. 我没听懂他说的话。我没听懂他说的话。اب اس سینٹینس کا کیا مطلب ہے؟ وہ میں تھنک تونگ تھا شو دفعہ. تونگ جو ہے نا ہمارا نیو ورڈ ہے اس لیسن کا. تونگ کا مطلب ہے ٹو انڈرسٹینڈ، سمجھنا. تو میں تھنک تونگ کا مطلب کیا ہوا؟ ڈیڈنٹ انڈرسٹینڈ، کہ مجھے نہیں سمجھ آیا. کیا نہیں سمجھ آیا؟ تھا شو دخوا، مجھے اس کی بات سمجھ میں نہیں آئی. شو کا مطلب ہے ٹو ٹاک اور خوا کا مطلب ہے بات. شو دخوا، جو بات اس نے بولی، وہ میں تھنگ تونگ، مجھے وہ سمجھ نہیں آئی. تو اس سینٹینس کے اندر تونگ جو ہے وہ کیا ہے؟ کمپلیمنٹ آف ریزلٹ ہے. میں تھنگ تونگ ڈیڈنٹ انڈرسٹینڈ، کہ مجھے سن کر اس کی بات سمجھ میں نہیں آئی. اگر اسی سینٹینس کو میں ایسے کہوں کہ مجھے دیکھ کر سمجھ نہیں آیا، تم نے جو چائنیز کریکٹر لکھے ہیں وہ مجھے دیکھ کر سمجھ نہیں آئے. نسیم آپ یہ سینٹینس بنائیں کہ تم نے جو چائنیز کریکٹر لکھے ہیں، دی چائنیز کریکٹر وچ یو روٹ، تو تم نے لکھے ہیں، مجھے وہ دیکھ کر سمجھ نہیں آ رہے. 我没看懂 ویری گڈ. 他你他的写汉字，你写的汉字，他کے 你 بجائے 写的 你写的汉字. تو اب تھنک کی بجائے ہم نے کیا لگا دیا؟ صرف کھان لگا دیا. وہ میں کھان تونگ. سو دیکھیے تونگ جو ہے وہ کمپلیمنٹ آف ریزلٹ سرو کر رہا ہے. میں تھنک تونگ یا میں کھان تونگ تھا شو دفعہ. اچھا، بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے ہمیں کال آتی ہے نا، تو کہتے ہیں تھنک تونگ ما، نہیں تھنک تونگ ما، کیا تمہیں میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تھنک تونگ ما. تو اگر آپ نے کہنا ہو جی سمجھ آ رہی ہے تو کیسے کہیں گے؟ 听懂 تھنک تونگ. 我听懂， تھنک تونگ. اور نہیں سمجھ آ رہی تو 我没听懂， میں تھنک تونگ. تو تھنک کے بعد جو اگلا اس کے بعد ورڈ ہے تونگ، وہ کمپلیمنٹ آف ریزلٹ ہے. وہ ریمارکس ایڈ کر رہا ہے کہ بھئی یہ کام کیسے ہوا. نیکسٹ سینٹینس دیکھیں گے تیسرا. وہ کہتا ہے نی زو وان زو یہ لا میو. زو یہ کسے کہتے ہیں جی؟ ہوم ورک کو کہتے ہیں. یہ لیول 3 کا ورڈ ہے زو یہ. زو یہ مینس ہوم ورک. کون زو کا زو ہی ہے. تو ہمارے پاس وہ وان بھی نیو ورڈ ہے آج کا. وان کا مطلب ہوتا ہے ٹو فنش، کمپلیٹ کرنا. تو وہ کہہ رہا ہے نی زو وان. یہ پہلے والے زو کا کیا مطلب ہے؟ ٹو ڈو، رائٹ؟ yes， ہاں. تو اگر میں کہوں نی زو وان، اس کا مطلب کیا ہوا؟ کہ یو فنشڈ ڈوئنگ زو یہ ہوم ورک. کیا تم نے ہوم ورک اپنا کمپلیٹ کر لیا ہے؟ نی زو وان زو یہ لما. اچھا، اور اگر آپ نے کہنا ہو کہ میں نے ہوم ورک کمپلیٹ نہیں کیا تو کیسے کہیں گے؟ 我没我做作 完， 业里没有， وہ میں زو وان. اور اگر آپ نے یہ کہنا ہو میں نے ہوم ورک کر لیا ہے، کمپلیٹ کر لیا 我 ہے، 做完， وہ زو وان. 我做完，
और अगर आपने पूछना हो होमवर्क कंप्लीट कर लिया तो आप ऐसे कहेंगे ना, नी ज़ो वान ला ज़ो ये माँ। आप आमतौर पे हम माँ को लगाते हैं ना सेंटेंस के एंड में। तो आज से हम एक और तरीका सीखेंगे सवाल बनाने का। वो क्या तरीका है, वो यहाँ पर वो सेंटेंस ऑलरेडी लिखा हुआ है कि नी ज़ो वान ज़ो ये ला मेयो। जी हाँ, हम सेंटेंस के एंड में क्या ऐड कर देंगे, मेयो। इस तरह हम कहते हैं ना कि तुमने खाना खा लिया कि नहीं, कहते हैं ना तुमने होमवर्क कर लिया कि नहीं, तो हम कहते हैं कि नहीं। हैव यू फिनिश्ड योर होमवर्क और नॉट, हैव यू फिनिश योर होमवर्क और नॉट, और नॉट इंग्लिश में हम कह रहे हैं और नॉट, उर्दू में हम कह रहे हैं खा लिया कि नहीं, चाइनीज में हम एंड में ऐड कर रहे हैं मेयो। तो ये भी एक सवाल ही है जिसके एंड में मेयो आ रहा है। नी ज़ो वान ज़ो ये ला मेयो, तुमने होमवर्क कर लिया है कि नहीं। अब आप ये सेंटेंस बनाएं, तुमने खाना खा लिया कि नहीं। 你吃完饭了没有？ वेरी गुड।你吃饭了 सिंपल, 你吃饭了, तुमने खाना खा ली है,没有या नहीं, 你吃饭了没有। तो नसीम आप सेंटेंस बनाए कि तुमने उससे पूछा कि नहीं। होता है ना यार, उससे जरा पूछना, तो बंदा दोबारा पूछता है तुमने उससे पूछा है कि नहीं। अभी हम डिस्कस कर रहे थे पूछने को क्या कहते हैं। पूछने को मेरे जहन से वर्ड निकल गया है, वन टू आस्क। वन हाँ, निवन, निवन था, तुमने उससे पूछा है, ठीक है। ठीक है, निवन, निवन था, था लमा, निवन था लमा। माँ नहीं, अब मेयो से सेंटेंस बनाए ना एंड मेयो करे, मेयो ठीक है जी। नीवन निवन, था निवन था मेयो। मेयो, निवन, निवन था ल मेयो। वेरी गुड, नीवन था मेयो, तुमने से पूछा है कि नहीं। तो आज से हम ये नई फॉर्म ऑफ क्वेश्चन बनाने की नई फॉर्म सीखने के सेंटेंस के एंड में मेयो आया करे। नेक्स्ट है जी, आगे सेंटेंस है 大卫找到了工作，找到工作了吗？ क्या डेविड को काम मिल गया है। ये चाओ वर्ड पीछे आया था ना पिछले लेसन में, टू फाइंड ढूंढना। तो ताओ का क्या मतलब होता है जी, पहुंचना, पहुंचना कहीं। एक और meaning। बिल्कुल, ताओ का मतलब पहुंचना होता है, लेकिन यहाँ पर ताओ जो है वो एज अ कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट इस्तेमाल होता है। ताओ किसी भी वर्ब के बाद जब लगता है ना, तो ये बताता है कि ये काम कंप्लीट हो गया। जैसे आपको, आपने किसी को कहना है यार मैंने तुम्हें देख लिया, लेट सपोज आप कहीं एक दूसरे को डायरेक्शंस बता रहे हैं, आप मेरे ऑफिस के बाहर आए हैं, आप कहते हैं यार मैं तो आपकी लोकेशन पे आ गया हूँ, मैं बाहर, मैं कहता हूँ मैं बाहर ही खड़ा हूँ। वो मेयो खान चेन नहीं, मुझे आप नजर नहीं आ रहे। तो मैं कहता हूं मैंने हाथ खड़ा किया हुआ है, आप कहते हैं जी मैंने आपको देख लिया है। देख लिया को आप क्या कहोगे, देखने को क्या कहते हैं, खान, राइट। सो आप मुझे कह सकते हैं वो खान ताओला, वो खान ताओला, कि मुझे तुम नजर आ गए। ठीक है, खान ताओला, वो खान ताओला। सो ताओ जो है वो किसी भी वर्ब के बाद लगता है और ये बताता है कि ये काम कंप्लीट हो गया, वो खान ताओला। और बाज़ वक़्त हम गुस्से में कहते हैं, तो मेरी बात समझ आई है कि नहीं, कि मेरी आवाज तुम तक पहुंची कि नहीं। 你听到了没有? सिर्फ बाप बच्चे को गुस्से से कहते हैं 听到了没有? तुम्हें बात पहुंची है कि नहीं मेरी। तो ये ताओ जो है अक्सर ही वर्ब्स के बाद आ सकता है, जैसे यहाँ पे चाओ के बाद आ रहा है तावे, तावे चाओ ताओला कुंग, चाओ ताओ कुंग सोला, कि डेविड को काम मिल गया है। नेक्स्ट है जी 我没有看见你的手机，我没有看 कि मैंने खान चेन मैंने नहीं देखा तुम्हारे मोबाइल, मतलब मुझे तुम्हारा मोबाइल नहीं नजर आया। वो मैं खान चेन नहीं सोची। सो खान चेन का मतलब होता है नजर आना, मैं खान चेन नहीं नजर आना। और लास्ट फ्रेज है हमारे पास, सबा आप रीड करें। 你听懂他说的话没有？你听懂 again 听懂
你听懂 کیا تمہیں سن کے سمجھ آئیے کیا تھا شو دخوا اس کی بات جو بات اس نے بولی ہے کیا تمہیں سمجھ وہ آئی ہے کہ نہیں اینڈ میں میو لگا نی تھنگ دونگ تھا شو دخوا میو تمہیں اس کی بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں. سو آج کی ہائی لائٹ ہے جی کمپلیمنٹ آف ریزلٹ. اور کمپلیمنٹ آف ریزلٹ کیا ہوتا ہے؟ یہ اٹ سیلف کوئی ورب ہوتا ہے یا کوئی ایڈجیکٹو ہوتا ہے جو ورب کے بعد آتا ہے اور وہ ریمارکس ایڈ کرتا ہے ورب کے بارے میں. تو آج ہم نے آئی بلیو کہ 4 کمپلیمنٹ آف وربس پڑھے ہیں اور آئی ہوپ کہ آپ کو یاد رہیں اور آپ ان سے سینٹینسز بھی بنائیں 4 ہوم ورک میں. سو پہلا میں نے چھوٹا آپ سا کو کوشچن کرایا. جی کریں. سر آپ جو ہم نے ایک سینٹینس بنایا تھا نی فان ل میو تو اس میں فان واز اے کمپلیمنٹ آف ورب. نہیں وہ صرف ایک اصل میں وہ سینٹینس میں نے اس وجہ سے بنوایا کہ یہ چائنیز عام طور پہ چائنیز جو ہے نا وہ اگر آپ کا دوست ہے اگر آپ کے ساتھ وہ کام کرتا ہے تو وہ آپ کو جب روز ملے گا نا وہ نی ہاؤ نہیں کہے گا. اس کی گریٹنگ پتہ کیا ہوگی؟ وہ آپ کو کہے گا شفان لمیو. یہ بھی ایک گریٹنگ کا طریقہ کار ہے یار. کھانا کھایا کہ نہیں؟ آپ دیکھیں نا اگر آپ میرے کلیگ ہیں تو ہم اگر لنچ ٹائم میں یا لنچ سے تھوڑی دیر پہلے یا بعد میں آپ مجھے نظر آتے میں کہتے ہیں یار کھانا چانا کھایا. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں آپ کو کوئی کھانے پہ انوائٹ کرنے لگا ہوں. اس کا یہ مطلب تھا کہ ایک قسم کی گریٹنگ ہی وہاں سے ہوگی نا اور کچھ کھایا پیا. تو یہ چائنیز کا وے آف گریٹنگ ہوتا ہے اور وہ یہ فریز یہ کلچرل چیز ہے اور وہ آپ کو مل کے یہی کہتے ہیں شفان لمیو. اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ وہ آپ کو کھانے پہ لے کے جا رہا ہے. وہ صرف آپ کو ہیلو ہائی کر رہا تھا شفان لمیو. اس میں کوئی کمپلیمنٹ آف ریزلٹ نہیں ہے. اگر کمپلیمنٹ آف ریزلٹ لگانا ہوگا تو مجھے یہ کرنا پڑے گا پھر مجھے وان لگانا پڑے گا نا. وان کا مطلب ہوتا ہے کمپلیٹ کرنا. تو میں کہوں گا نی وان فان لمیو کہ تم نے کھانا فنش کر لیا کہ نہیں. ٹھیک ہے. سو اس لیسن میں ہم نے کتنے کمپلیمنٹ آف ریزلٹس پڑھے ہیں جی؟ چین ہم نے پڑھا, کھان چین, پھر توم پڑھا انڈرسٹینڈ, پھر ہم نے وان پڑھا فنش, پھر چاؤ کے بعد ہم نے تاؤ پڑھا ٹو ارائیو یا کسی بھی ورب کے بعد لگ جانا. ٹھیک ہے. تو مور اور لیس یہ 4 کمپلیمنٹ آف ریزلٹس ایسے وربز میں نے آپ کو بتائے ہیں 4 جو عام طور پہ ورب کے لیے استعمال ہوتے ہیں لیکن یہ یہاں پر آفٹر اے ورب استعمال ہو رہے ہیں اور ورب کے بارے میں کمپلیمنٹ کو ایڈ کر رہے ہیں. ان چاروں سے آپ نے ایک سینٹینس ضرور بنانا ہے. یہ آپ کا آج کا ہوم ورک ہے. لیکن یہ ہمارے پاس ٹیکسٹ ہے, فون کال آتی ہے, وہ کہتا ہے ہیلو ایکسکیوز می چانگ خوان سائما, کیا چانگ خوان یہاں ہے؟ تو جواب ملتا ہے نی تا سول. آپ نے غلط ڈائل کیا ہے. وہ منچر میں چاؤ چانگ خوان دا, ہمارے یہاں پر چانگ خوان کے نام کا کوئی بندہ نہیں ہے. اور وہ پھر سوری کرتا ہے. اب آپ اس فریز کو دیکھیے, وہ کہتی ہے نی تا سول. تو اب مجھے بتائیے تا کا کیا مطلب ہے؟ ہاتھ سے. نہیں یہ کیا کر رہی ہے, یہ خاتون کیا کر رہی ہے؟ اس کو تو کال کر رہی. اس کو تو کال آئی ہے نا. وہ کہتے ہیں ہیلو نی ہاؤ چھنگ ون چانگ فن زائے ما. کوئی اس سے فون پہ پوچھ رہا ہے کہ ایکسکیوز می کیا چانگ فن یہاں پر ہے. چانگ فن ایک نام ہے, نیم, کہ چانگ فن یہاں پر ہے. تو وہ آگے سے اسے کہہ رہی ہے نی تاس والا. تو تا کا مطلب کیا ہوا؟ غلط ڈائل کیا. ہاں رونگ نمبر, غلط ڈائل کیا. تو اس میں تا ورب تھا, رائٹ. تا تو ورب تھا ڈائل کرنا, اور سوا کیا ہے؟ سوا کمپلیمنٹ آف ریزلٹ ہے. سوا کیا ہے جی؟ کمپلیمنٹ آف ریزلٹ ہے نا, کہ یہ ورب کے بعد آیا اور اس نے بتایا کہ بھئی تم نے ڈائل تو کیا لیکن ڈائل کیسے کیا؟ سوا غلط ڈائل کیا. یہاں پر بھی اس نے ایک کمپلیمنٹ آف ریزلٹ کی بہت اچھی اگزامپل دی, تاسول. وہ منچر ہمارے یہاں میو نہیں ہے. چاؤ, چاؤ کس لیے یوز ہوتا ہے جی؟ نام کے لیے ہوتا ہے نا, ٹو بی کالڈ. ٹو بی کالڈ. چانگ فن اس کا نام ہے, کہ ہمارے یہاں پہ چانگ فن سے پکارے جانے والا کوئی شخص نہیں ہے. وہ کہتا پھر سوری. دوسرا جو ہمارے پاس ہائی لائٹ ہے اس لیسن کی, دیٹ از
فرام اے ٹو بی. ڈسٹینس بتانے کے لیے جس طرح پہلا سینٹینس پڑھتے ہیں. نسیم آپ پڑھیں. یہ وچیا تاؤ شوئی شیاؤ ہن یوان. جی دیکھیے ڈسٹینس بتانے کے لیے کیا یوز ہو رہا ہے؟ سونگ اے اوہ سوری سانگ مس کر گیا. فرام اے ٹو بی. تو پہلے ہم نے پچھلے لیسن میں پڑھا تھا نا لی اے لی بی ڈسٹینس بتانے کے لیے. یہاں ہم سونگ اے تاؤ بی پڑھیں گے فرام اے ٹو بی. سونگ وہ جیا تاؤ شوی شاؤ کہ میرے گھر سے اسکول تک جو راستہ ہے کیا ہے؟ ہن یوان بہت دور ہے. میرے گھر سے اسکول بہت دور ہے. تو سونگ کا مطلب ہوتا ہے جی فرام, اور یہ ڈسٹینس بتانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اسی طرح یہاں پر دوسرا ٹیکسٹ ہے جی, اس کو دیکھتے ہیں. وہ کہتا ہے نین سونگ چی سوئی کھائی شی شوئی شی تیاؤ وو. وہ دی zi تیاؤ وو شی زائی چی سوئی de شی ہو. اب یہ کیا بات ہو رہی ہے؟ تیاؤ وو کی بات ہو رہی ہے, ڈانس کی. سوال کیا ہو رہا ہے؟ سونگ چی سوئی, چی سوئی کا مطلب کیا ہے؟ How old? ہاں ہاؤ اولڈ, How کہ old? آپ نے کس عمر سے کھائے شر کیا تھا, یعنی کہ اسٹارٹ کیا تھا شوی شی تھیاؤ وو, ڈانس سیکھنا کب سے اسٹارٹ کیا تھا؟ آپ مجھے بتائیں جی کس عمر سے اسٹارٹ کیا اس نے؟ 他第一是逃 سوئی. 哦， چھی سوئی. 现在 کیٹیگوریکلی تو 几 آنسر 岁 ہے 的？ چھی سوئی, کہ 7 سال کی عمر سے اس نے اسٹارٹ کیا. اب پورا فریز دیکھتے ہیں. اس نے کہا جی وہ تیز, تی ہم نے پڑھا تھا نا فرسٹ. کا مطلب ہوتا ہے ٹائم. دس از آلسو اے نیو ورڈ. فرسٹ ٹائم, کہ میں نے جو فرسٹ ٹائم تھیا وہ کیا تھا. شر وہ کب تھا؟ 7岁的时候, جب میں 7 سال کی تھی. د شر کو انڈیکیٹ کرتا ہے ٹائم کو. اس کو ہم نے پہلے بھی پیچھے بھی ایک ڈسکس کیا ہوا. 7岁的时候, کہ جب میں 7 سال کی تھی تب میں نے ڈانس کیا تھا شروع پہلی مرتبہ. وہ کہتی ہے وہ نیور چینین یہ 7岁了, میری بیٹی بھی اس سال 7 سال کی ہو گئی ہے. وہ شیوانگ, میں امید کرتی ہوں, تھا ننگ گن نن شوی تھیاؤ وو, کہ وہ بھی آپ کے ساتھ ڈانس سیکھے. کھئی ماں, از اٹ اوکے, از اٹ فائن. وہ کہتی ہے میون تھی, نو پرابلم, فی چھانگ خوان ینگ, موسٹ ویلکم. میون تھی, فی چھانگ خوان ینگ. اچھا ابھی ہماری کیونکہ لمٹ ہے میٹنگ کی, تو میں میٹنگ کلوز کر کے آپ کو دوبارہ کلاس کا لنک سینڈ کروں گا. 10 منٹ اور لگیں گے, پھر ہماری کلاس فنش ہو جائے گی.好的，我们继续吧。That was our text 2. I want 2 students to repeat this text. Okay. Or what we do is we do the next. Text 3 is more better. سیچالی, گھر میں یہ بات چیت ہو رہی ہے. I want 2 students to read them. کون ریڈ کرے گا جی؟ عریج اور کائنات آپ ریڈ کر لیں تھرڈ ٹیکسٹ کو. 你知道吗？大卫找到工作了。太好了，他从什么时候开始上班？从下个星期一开始。这是他第一份工作，希望他能喜欢。اچھا اس ورڈ کو تھوڑا صحیح پڑھنا آپ نے. 什么时候, 什么时候会نہیں ہے, 什么时候کہتا ہے.你知道什吗？么时候？ہاں کہتے ہیں جی 你知道吗 Do you know? 大卫找到工作了, ڈیوڈ کو کام مل گیا ہے. He found a job. 太好了 That's great. 他从کا مطلب کیا تھا جی؟ from, یہ ہمارا نیو ورڈ ہے. 什么时候, وہ کب سے, 开始شروع کرے گا, 上班, کام پہ جانا کب سے شروع کرے گا؟ کب سے شروع کرے گا جی آپ مجھے بتائیں. 下个星期一开始。 کھاؤشر نہیں, کھاؤشر ایگزام کو کہتے ہیں, یہ ہے 开始. 开始。
وہ کہتا ہے 从下个星期一开始 from next Monday 下个کا مطلب ہے next 下个星期一 next Monday کو وہ شروع کرے گا وہ کہتا ہے 这是他的第一份工作کہ یہ کیا ہے اس کا 第一个工作پہلا کام ہے پہلی جاب ہے 希望میں امید کرتی ہوں 他能喜欢کہ he will like it کہ اس کو یہ پسند آئے گا یہ کام کرنا نیکسٹ یہ ویکیبلری پارٹ 2 کے اندر ہمارے پاس یہ ورڈز ہیں 4 فرسٹ ورڈ ہے جی وان سوری فرسٹ ورڈ کیا ہے جی سوری فرسٹ ورڈ ہمارے پاس ہے شانگبان اس کو ہم پہلے ایکسپلین کر چکے ہیں پیچھے یہ سارے ورڈز ہی میں پہلے ایکسپلین کر چکا ہوں میں دوبارہ تھوڑا سا ریپیٹ کر دیتا ہوں شانگبان اگین ہمارے لیے کیا ہے ٹو گو ٹو ورک یہاں لکھا ہوا نا ٹو ڈو اے جاب ٹو ورک کام کرنا یا کام پہ جانا سو پان کا مطلب کام ہوتا ہے اور عام طور پہ یہ شفٹس کے لیے استعمال ہوتا ہے جس طرح زاؤ پان زاؤشنگ کا زاؤ ہے نا زاؤشنگ پان مارننگ شفٹ وان پان ایوننگ شفٹ اور پان کا مطلب کام ہے شبان تو کام سے چھٹی ہونے کو شاپان کہتے ہیں جب میں کہتا ہوں نیچی تین شاپان کتنے بجے کام پر جاتے ہو وہ میتھین 8点上班میں 8 بجے کام پر جاتا ہوں 晚上6点下班اور رات کو 6 بجے مجھے چھٹی ہوتی ہے نیکسٹ ورڈ ہے جی تونگ اس کا مطلب ہے انڈرسٹینڈ ہم نے بھی اس کی ایکسرسائز کی تھی تھنگ تونگ سن کے سمجھنا رائٹ میں کہتا ہوں نی تھنگ تونگ لما تمہیں سمجھ آئی ہے یا اگر میں کسی کو میسج کرتا ہوں کریکٹرز میں کہتا ہوں نی کھان تونگ لما کیا تمہیں دیکھ کر سمجھ آئی ہے نی کھان تونگ لا میو سمجھ آئی ہے کہ نہیں تونگ کا مطلب انڈرسٹینڈ اس کے اندر ہمارے پاس ہارٹ ریڈیکل ہے اسٹینڈنگ ہارٹ وان کا مطلب ہے جی فنش اگین وان بھی کیا ہے ایک ورب ہے لیکن ہم نے کیا پڑھا ہے آج کمپلیمنٹ آف ریزلٹ کہ یہ کن وربس کے بعد لگ کے بتا سکتا ہے کہ وہ کام فنش ہو گیا جس طرح اگر میں نے کہنا ہو فنشڈ واچنگ کہ میں کہتا ہوں یار وہ فلم تم نے فنش کر لی ہے نی کھان وان لما نی کھان وان لما اور اگر میں نے کسی کا کہنا ہو تم نے کھانا فنش کر لیا ہے تو کھانے کو کیا کہتے ہیں تو میں کہوں گا نی چھ وان لما اور اگر میں کہوں تم نے کرنا فنش کر لیا یہ جس طرح تم نے ہوم ورک کرنا فنش کر لیا تو ٹو ڈو کو کیا کہتے ہیں چائنیز میں نی زو وان لما تو آپ اس سے پہلے کوئی بھی ورب لگاتے ہیں نی کھان وان لما نی چھ وان لما نی زو وان لما تو وہ بتاتا ہے کہ یہ کام فنش ہو گیا آخری ورڈ ہے جی تھی کا مطلب کیا ہے جی کوشچن یا پرابلم ٹی کو بھی ہم ڈسکس کر سکتے ہیں کر چکے ہیں آلریڈی ٹی کس کے لیے ہوتا ہے نمبر کے لیے سیکوینس کے لیے رائٹ سو یہ پہلا فریز ہے تی پن شو تی کا مطلب کیا ہوا سیکوینس میں فرسٹ پنشو کتاب ہوتا ہے نا کہ جی یہ فرسٹ ایڈیشن ہے میری کتاب کا تی پنشو اسی طرح یہاں پہ ہے جی تی سان پا سان اچھا سان یہ بونس ورڈز ہیں لیول 3 کے ہیں تینوں بہرحال میں کروا دیا تو سان کہتے ہیں اس کو امبریلا کو اور پا از اے میجر ورڈ فار امبریلا تو تیسان پا سان کا مطلب ہے جی تھرڈ امبریلا تیسری کہ یہ میری تیسری امبریلا ہے تی آر چھ پی کہتے ہیں پین کو کہتے ہیں تی آر چھ پی یہ تمہارا تیسرا پین ہے تو یہ سارے جو تینوں فریز ہیں پہلے یہ ایڈوانسڈ ہیں سو نیچے والے آپ کے لیول پہ ہیں جس طرح تیت ستھیاؤ پہلی مرتبہ ڈانس کرنا سو کا مطلب ہے ٹائم یا مرتبہ تی آرگ کنزو سیکنڈ جاب تی گتین ناؤ فرسٹ کمپیوٹر تو یا دیٹس آل اباؤٹ سیکوینس ٹی ٹیکسٹ 3 ہے جی اس کو دیکھتے ہیں کہتے ہیں 昨天的考试怎么样你都听懂了吗听懂了你都做完了没有题太多我没做完 This was the text یہ کلاس روم میں بات ہو رہی ہے تو اب میری آپ سے سوال ہے میرا کہ 昨天的考试怎么样کل کا پیپر کیسا ہوا تھا اس کا تو تھنگ تونگ لما کیا اسے سارا سمجھ آ گیا تھا
他听懂了，对，听懂了, उसको समझ आ गया था, यानी कि उसका लिसनिंग का पेपर अच्छा हुआ, राइट. दूसरा सवाल, था तो सुओ वांग में यो, कि क्या उसने कंप्लीट कर लिया था पेपर के नहीं. 他地带多，他没做完， ई था तो का मतलब है सवाल बहुत ज़्यादा थे, मेजो वान उससे कंप्लीट नहीं हुआ. तो ये था जी कॉम्प्लीमेंट ऑफ डायरेक्शन, कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट वाज आवर हाईलाइट ऑफ टुडे. किसी भी वर्ब के बाद कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट आता है जो उसके वर्ब के बारे में रिमार्क्स को करता है. आपने हर ग्रामर पैटर्न से 3 सेंटेंसेस बनाने. एक हमने कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट पढ़ा, 4 सीखे हमने चियन तोंग चाओ ताओ. और अच्छा, इसमें आपने सिर्फ पॉजिटिव सेंटेंस नहीं बनाना, जैसा ये पॉजिटिव है ना, फिर उसके बाद नेगेटिव भी बनाना है, क्योंकि नेगेटिव होगा तो मे लग जाएगा. नेगेटिव भी बनाएं, फिर उसका इंटेरोगेटिव भी बनाएं, एंड में मे लग जाता है. ये पेज नंबर 68 पे ग्रामर है, इसको आप दोबारा रिव्यू ज़रूर कीजिएगा, इसके सेंटेंसेस पढ़ेगा. सॉन्ग वाला आसान था, फ्रॉम पॉइंट 1 टू पॉइंट बी, ए टू बी. तो ये पीरियड ऑफ टाइम या डिस्टेंस बताने के लिए इस्तेमाल, और टी जो है ऑर्डर बताने के लिए इस्तेमाल होता है. तो इनसे भी आपने 3 सेंटेंस बनाए, 2 कम हो जाता है, सॉन्ग से और टी से. फिर यहाँ पे होमवर्क है जी, ये क्वेश्चन आंसर्स. आप इसके क्वेश्चन आंसर्स जो हैं वो आपने मुझे लिख कर भेजने हैं होमवर्क में. फिलिंग द ब्लैंक्स करें. हमारे पास रेडिकल्स हैं, तो दिस इज रिलेटेड टू सॉइल और बिल्डिंग्स. ख्वाय में आ रहा है, टी का मतलब होता है अर्थ या ग्राउंड, ये हमें पहले ही आता है. 4 डॉट्स रिलेटेड टू फायर और यूज ऑफ फायर, जिस तरह ड्र में है, खई में है, ये पहले ही आता है आप लोगों को रेडी. पेयर वर्क है जी, टॉक अबाउट योर हॉबीज एंड इंटरेस्ट, फॉर एग्जांपल सिंगिंग, डांसिंग, ड्राइंग, प्लेइंग. वेयर डिड यू बिगिन टू लर्न, कब आपने शुरू किया था, जिस तरह छांग कब शुरू किया जाए, सोंग पास हुए खाश. तो आपकी चाइनीज अगर हॉबी है या वट एवर, आप आगे बताएं कि कब आपने शुरू किया. ग्रुप वर्क बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, और मुझे बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉल आ गया, मैं पहले कॉल लूँगा. अस्सलाम वालेकुम सर. अच्छा जी, लास्ट है जी हमारा ग्रुप वर्क. ये आप लोगों के लिए देखें, अगर आप लोग ये होमवर्क्स करते हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे आपकी बड़ी लर्निंग होगी. देखें, प्रैक्टिस सेइंग सेंटेंसेस यूजिंग द गिवन कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट्स, कि इनसे आपने जुमले बनाने हैं. जिससे यहाँ पे उसने दे दिया जी, खान चियन नजर आना, थिंग चियन सुन के, सुनाई देकर समझ आना. और ये जो चियन वर्ड है ना, ये थिंग के साथ भी लग सकता है. शियवान फिनिश राइटिंग, खान वान फिनिश वॉचिंग, थिंग तोंग सुनकर समझना, शियसो गलत लिख देना, मायताओ खरीद लेना. तो अब इनसे आपने जरूर एक एक सेंटेंस, ये टोटल कितने हो गए, 4 और 3 7 हो गए. तो आप ये कॉम्प्लीमेंट ऑफ रिजल्ट, इस पे मैं इतना फोकस इस वजह से कह रहा हूँ कि आगे लेवल 3 में ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है. तो यस, इसका होमवर्क आप ज़रूर कर लीजिएगा, और आपने वर्कबुक भी करनी है. नेक्स्ट लेसन में हम क्या पढ़ेंगे जी, लेसन 10. ये इजी है लेसन 10. 别找了，手机在桌子上。पिए का मतलब होता है डोंट, ये किसी काम को मना करने के लिए इस्तेमाल होता है. नेक्स्ट लेसन में हम इसको डिस्कस करेंगे. इसकी वर्कबुक भी आपने करनी है होमवर्क में. दैट्स ऑल फॉर टुडे. 再见.